बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले सवेरे वायद आपसे एक रिक्वेस्ट कि जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा दें और दोस्तों तक शेयर भी कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ पहुँच सकें। आज का जो हमारा मसला है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो वज़ीर आला हैं माशाल्लाह, जो उनकी बड़के हैं, जो वो धमकियाँ लगाते हैं, वफाक को धमकियाँ और जनाब जाके ग्रिड रजिस्ट्रेशन के अंदर जाके बिजली बहाल कर देना, ये और वो ये नहीं करेंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये थोड़ा सा इसके ऊपर आज गौर करना है। अली अमीन गंडापुर साहब जब से वज़ीर आला बने हैं तो कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जब वो वफाक को धमकियाँ उन्होंने ना दी हों। ये क्या चक्कर है? ये सिर्फ सियासी मुखालफत है या इसके अंदर कुछ और रमज़ भी है? इस पर आज बात करेंगे। वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको समझ आ जाए कि ये आखिर धमकियाँ क्यों दी जा रही हैं। क्या ये सिर्फ सियासी मुखालफत की वजह से ऐसा हो रहा है या इसके अंदर कुछ और वजह भी है? अच्छा, दो चीज़ें पहले मैं अर्ज़ कर दूँ जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है ना अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो जनाब दबंग बयान देना और ये वो जिसे कहते हैं ना पॉपुलर पॉलिटिक्स, वो मकबूल अवामी बयानियाँ, वो उसके तहत वो बयान देते हैं। एक तो ये है कि वो कहते हैं कि जी वफाक हमारे 1600 अरब रुपए जो है वो वापस करे, वो उसने देने हैं। बिल्कुल अगर देने हैं तो वफाक को ये 1600 अरब रुपए जो है उनका हक बनता है खैबर पख्तूनख्वा वालों का, उन्हें बिल्कुल वापस करना चाहिए। दूसरा वो ये कहते हैं कि जी जो लोड शेडिंग है उसका दौरानिया जो है वो कम किया जाए। बिल्कुल ये भी मुतालबा उनका बिल्कुल ठीक है। शदीद गर्मी के मौसम के अंदर के जब 1 घंटा क्या 1 मिनट की भी जो लोड शेडिंग है, अगर बिजली चली जाती है तो बिल्कुल जान अजाब में आ जाती है। इस कदर शदीद गर्मी है तो ये मुतालबा भी उनका बिल्कुल बजाय। ये दोनों मुतालबे उनके जो है वो मुज़ाकरात होने चाहिए और इन्हें हल होना चाहिए। लेकिन ये तस्वीर का एक रुख है, ये तस्वीर का एक रुख है। पहली बात तो यह है कि जिस तरह 1600 अरब रुपए उन्होंने वफाक से लेने हैं, बिल्कुल लेने हैं वफाक से। लेकिन बात यह आ जाती है कि जो बिजली के बिल खैबर पख्तूनख्वा की आवाम नहीं दे रही तो वो जो वफाक का पैसा है उसका क्या करना है? ठीक है जी, इसको भी एक तरफ रखें। अब आ जाते हैं ग्रिड स्टेशन की तरफ जो लोड शेडिंग हो रही है उसके अंदर। तो पहली बात तो ये है कि अगर लोड शेडिंग हो रही है तो उसका कतन ये मतलब नहीं है कि जनाबे वाला खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट के जो सूबाई हुकूमत है उसके वज़ीर जाके ग्रिड स्टेशन पर हल्ला बोल दें। हल्ला मैं बिल्कुल इसलिए कह रहा हूँ कि आप अगर उनके अमले को पीछे हटा के ख़ुद बिजलियाँ बहाल करनी शुरू कर देंगे तो ये हल्ला बोलना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है, इसलिए कि वो वफाक की प्रॉपर्टी है, वो वफाक के अंडर में आती है। अच्छा, लेकिन क्या है कि सिर्फ वज़ीर ही नहीं है बल्कि जनाब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब खुद जाते हैं। अच्छा, खुद जाके बिजली बहाल करते हैं, उसके बाद वो बयान देते हैं। अच्छा, वो जो बयान देते हैं पाकिस्तान का जो एक तर्ज़ सियासत है उसके अंदर बड़े मकबूल हो जाते हैं कि जनाब मैं ये कर दूँगा, बिजली ये करो वो करो। अच्छा, होना ये चाहिए कि जनाब आप जो बिजली इस्तेमाल करते हैं उसके जो बिल अवाम अदा नहीं कर रही, तो जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ की मकबूलियत है और आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ पूरा है कि उन्होंने सारे क्लीन स्वीप किया है, तो उस मकबूलियत को बरूए कार लाते हुए, उस मकबूलियत को लेते हुए आप वहाँ के अवाम से बिल जो है वो अदा करवाएँ। क्यों बिल अदा नहीं कराते? एक और चीज़ कि ये जो वावेल है ना कि जनाब लोड शेडिंग हो गई, ये हो गया वो हो गया, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि 12 घंटे से जो ज़्यादा की लोड शेडिंग है ये खैबर पख्तूनख्वा तीसरे नंबर के ऊपर आता है। सबसे ज़्यादा जो लोड शेडिंग होती है 12 घंटे से ज़्यादा वो सूबा सिंध है कि जिसके 605 फीडर जो है उनके अंदर 12 घंटे से ज़्यादा की लोड शेडिंग होती है। उसके बाद जनाबे वाला बलूचिस्तान है जिसके अंदर 540 फीडर जो है उनके ऊपर 12 घंटे से ज़्यादा की लोड शेडिंग होती है। खैबर पख्तूनख्वा तीसरे नंबर के ऊपर जा के आता है, 198 फीडर जो है उनके ऊपर 12 घंटे की लोड शेडिंग होती है। लेकिन मुझे एक चीज़ बताएं कि क्या अच्छा पंजाब भी है, पंजाब के अंदर तो दिलचस्प बात यह है कि सबसे ज़्यादा जो होता है लोड शेडिंग होती है वो होती है कसूर। अच्छा, कसूर की अहमियत क्या है कि वहाँ से हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है वो उनका हल्का है, वहाँ से वो मुंतखब हुए हैं। अच्छा, लेकिन अब मुझे एक चीज़ बताएं
کہ کیا سندھ کا مراد علی شاہ صاحب جا کے یا ان کے کوئی جو وزیر ہیں شرجیل میمن ہو گیا، ناصر علی شاہ ہو گیا یا اور جو ہیں وہ جا کے رجسٹریشنوں کے اوپر حلہ بول دیتے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ ان کے پاس کارکن نہیں ہے، ان کے پاس ورکر نہیں ہے، ان کے پاس پولیس نہیں ہے، سندھ پولیس نہیں ہے؟ اچھا، سندھ پولیس سے یاد آیا کہ انتہائی خطرناک کام جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ بینگ اے چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا کیا کہہ رہے ہیں کہ پولیس کو یہ آرڈر دے رہے ہیں کہ جناب اگر لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے کوئی عوام کچھ بھی کرے آپ نے ایف آئی آر نہیں کاٹنی۔ یہ کون سا حکم ہے؟ خدا کا واسطہ یہ کون سا حکم ہے؟ یہ آپ انارکی کی طرف جا رہے ہیں، یہ آپ انتشار کی طرف جا رہے ہیں ریاست کو لے کے۔ یہ مقصد ایک وزیر اعلیٰ کا یہ کام نہیں ہوتا، بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ بہت ساری چیزیں گورنمنٹ میں رہتے ہوئے جب انسان کو برداشت کرنی پڑتی ہیں اور وہ کھل کر نہیں کہہ سکتا۔ آپ کو یاد ہے کہ 2008 سے لے کے 2013 تک جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی تو زرداری صاحب نے لاڑکانہ کے اندر بی بی کی برسی تھی میرے خیال میں شاید، یا بھٹو صاحب کی برسی کے اوپر کہا تھا کہ ہمارے خلاف گن اور قلم دونوں سازشیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کھل کے کسی کا نام نہیں لیا تھا۔ میں ایک ایک چیز اس طرح سے بتا سکتا ہوں، پوری تاریخ بتا سکتا ہوں کہ گورنمنٹ میں رہتے ہوئے جب کسی کے خلاف اس طرح کی اگر اسٹیبلشمنٹ سازش کرتی بھی ہے یا تو وہ کھل کر ریاست کے خلاف نہیں بولتے۔ تو آپ ایک بینگ اے چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا اس طرح کا آرڈر دینا کہ جناب اگر کوئی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے عوام کچھ کر بھی دے تو آپ نے ایف آئی آر نہیں کاٹنی، انتہائی خطرناک بات ہے، انتہائی خطرناک بات ہے۔ تو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، بالکل اس طرح کا نہیں ہونا چاہیے۔ وفاق کو بھی چاہیے، محسن نقوی صاحب نے ظاہر ہے کہ انہیں کال کی ہے، ٹیلی فون کال کی ہے اور کہا کہ جی مل کے مسائل حل کریں گے، اس سے پہلے بھی مل کے بیٹھے ہیں۔ لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ آپ جو وفاق بجلی دے رہے ہیں اس کے جب اگر بل ادا نہیں ہوں گے، اور یہ صرف میں نے کہا جس طرح کہا نا کہ خیبر پختونخوا کی بات نہیں ہے، پورے پاکستان کے اندر جہاں جہاں بجلی چوری ہو رہی ہے وہاں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، ورنہ جہاں بجلی چوری نہیں ہو رہی وہاں لوڈ شیڈنگ اس وقت زیرو لیول کے اوپر ہے، کوئی لوڈ شیڈنگ پاکستان کے اندر نہیں ہو رہی۔ اچھا، اب مجھے ایک چیز بتائیں کہ یہ سب کچھ کر کیوں رہے ہیں؟ سب کچھ اس لیے کر رہے ہیں جناب کہ ایک تو دوسرے صوبوں سے جو ہے، جس طرح پنجاب ہو گیا، سندھ ہو گیا یا بلوچستان ہو گیا، وہاں سے خبریں جو ہے نا وہ مقصد تحریک انصاف کے نقطۂ نظر سے بہت غلط آ رہی ہیں کہ جناب ادھر آٹا بھی سستا ہو گیا، ادھر چاول بھی سستے ہو گئے، جناب ادھر پھر سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ جناب بقرہ عید کے دنوں کے اوپر تینوں دنوں کے اندر صفائی بڑی پہ ہو گئی، کہیں پہ گندگی نام کا چیز نہیں تھی۔ اس کے بعد انہوں نے ہرکے گلاب سے سڑکیں دھو دی۔ ہون کی کریے، ہون یہی کرنا کہ بڑکے ماریں، کیونکہ آپ کریں نا یہ جو دوسروں کے اندر صوبوں کے اندر، جس طرح سندھ کے اندر بسیں چلا رہے ہیں، ایئر کنڈیشن بسیں چلا رہے ہیں، وہاں کے میڈیکل کا سسٹم ہے۔ پنجاب کے اندر جس طرح 42 جو فیلڈ ہاسپٹل بنے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، آپ بھی کریں۔ آپ کو کس نے روکا کہ یہ نہ کریں؟ اب بات یہ آ جاتی ہے کہ اب یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ٹویٹس ہوتے تھے یا سوشل میڈیا کے اوپر جو پوسٹیں اپلوڈ ہوتی تھیں، اب ان سے کام نہیں چلے گا، نہ ان بڑک بازی سے چلے گا، بلکہ اب ہو سکتا ہے کچھ دن اور چل جائے، لیکن ہونا یہ ہے کہ اب کارکردگی دیکھی جائے گی کہ بھائی پنجاب یہ کر رہا ہے، سندھ یہ کر رہا ہے، بلوچستان یہ کر رہا ہے، خیبر پختونخوا یہ کر رہا ہے۔ تو یہ کارکردگی جس کی اچھی ہوگی عوام نے اس کی طرف جانا ہے۔ تو ایک تو یہ وجہ ہے کہ بھائی جان کارکردگی جو دوسرے صوبوں کی ہے اس کے مقابلے میں وہاں پہ کارکردگی نہیں دکھائی جا پا رہی، تو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر آپ نے بڑکے مارنی ہے، پھر آپ نے منفی پروپیگنڈا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے بانی پی ٹی آئی ہیں عمران خان صاحب، انہیں بھی دکھانا ہے کہ یہ میری کارکردگی جناب یہ دیکھیں، کیونکہ وہ اس طرح کی کارکردگی دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، ان کی اپنی بھی تو اس طرح کی کارکردگی ہے نا، تو وہ بھی دکھانا ہے کہ جناب یہ دیکھیں۔ لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں نہ ملک کے مفاد میں ہیں نہ قوم کے مفاد میں ہیں، انہیں ختم کر کے ملک اور قوم کے مفاد میں پازیٹیو پولیٹکس کریں، مثبت سیاست کریں، تو میرے خیال میں ملک کا بھی اسی میں فائدہ ہے اور قوم کا بھی اس میں فائدہ ہے اور آپ کا بھی اس میں فائدہ ہے۔ اگر آپ منفی پولیٹکس کریں گے تو اس کا نتیجہ نہ کبھی پہلے اچھا نکلا ہے نہ اب اچھا نکلے گا۔ تو ملک اور قوم کے مفاد میں پازیٹیو سیاست کریں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔